Hello and Assalamu alaikum. I hope you are having a good day inshallah. Today we will talk about emotional maturity. हम देखेंगे कि आप किस तरह से emotional maturity को achieve कर सकते हैं या आप किस तरह emotionally mature हो पाते हैं. यूजुअली हमारे जो प्रॉब्लम्स आते हैं वो इसी वजह से आते हैं, जो साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हम यूजुअली हमें फ़ेस करने पड़ते हैं वो इसी वजह से फ़ेस करने पड़ते हैं कि हमारे अंदर उतनी इमोशनल मैच्योरिटी नहीं होती. हम इमोशनली इमेच्योर होते हैं या हम इमोशनली इनस्टेबल होते हैं. हमारे अंदर इमोशनल इंस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है जिसकी वजह से हम डिफरेंट प्रॉब्लम्स को जो है वो सफ़र करते हैं. सैडनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है, डिप्रेशन हो जाता है, आपकी टेंशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो आपको एनजाइटी हो जाती है. आप बहुत ज़्यादा जो करंट इश्यूज़ हैं जब आप उनकी टेंशन ज़्यादा लेना शुरू हो जाते हैं तो आप मतलब जो है वो स्ट्रेस में, जनरलाइज एंजाइटी है, इस किस्म के और बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जिनमें आप जाना शुरू हो जाते हैं. तो क्या है मतलब पीछे जो रूट कॉज है वो क्या है? वो इमोशनल इंस्टेबिलिटी है या इमोशनल इमेच्योरिटी है. तो इस हवाले से इस पे बात करना बहुत ज़रूरी है कि हम इसको देखें कि हम इस इमोशनल मैच्योरिटी को हम किस तरह से अचीव कर सकते हैं. सबसे पहले हमारे लिए बहुत ज़रूरी है इन ऑर्डर टू गेन इमोशनल मैच्योरिटी, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम रियलिटीज़ को एक्सेप्ट करना शुरू करें. रियलिटीज़ हमारे सराउंडिंग्स में या हमारी लाइफ में जो भी होता है हम उसको एक्सेप्ट करें, हम अपने आप को एक्सेप्ट करें. हम समझें कि हमारे अंदर क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, हमारे अंदर क्या कैपेबिलिटीज़ नहीं हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम क्या नहीं कर सकते. जैसे हम हैं हम वैसे अपने आप को एक्सेप्ट करें, हम रियलिस्टिकली अपने आप को एक्सेप्ट करें और इसके साथ साथ अपनी फीलिंग्स को, आप किस सूरत हाल में क्या फ़ील करते हैं आप उसको भी एक्सेप्ट करें, आप एम्ब्रेस करें. आप ये देखें यूजुअली हमारे लाशऊरी तौर पे कहीं ना कहीं हम जो भी करते हैं हमारा ज़मीर हमें ज़रूर इस चीज़ के लिए मलामत करता है कि यू आर डूइंग रॉन्ग एट दिस पॉइंट, आप इस पॉइंट पे गलत कर रहे हैं या आपने इस पॉइंट पे ये काम अच्छा किया था. हम क्या करते हैं, जो गलत कर रहा होता है उसको बेहतर पता होता है कि वो गलत कर रहा है, लेकिन हम अपनी उस फीलिंग को दबा देते हैं. हम उसको एक्सेप्ट करना पसंद नहीं करते कि ये ना हो कि हमें अपने आप को बदलना पड़ जाए, कहीं ये ना हो कि हमें अपने आप को इस चीज़ से निकालना पड़ जाए. हम डिनाइल में चले जाते हैं, हम कहते हैं कि नहीं, आई एम डूइंग राइट, मैं जो भी कर रही हूँ मैं ठीक कर रही हूँ. ठीक है, हम रियलिटीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते जिसकी वजह से हम इमोशनल इमेच्योरिटी की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं. इसके अलावा हमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपनी समझना बहुत ज़रूरी है. हम तब तक इमोशनल मैच्योरिटी को अचीव नहीं कर पाते जब तक हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अपनी ज़िम्मेदारियों को समझना शुरू नहीं होते. हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है कि रूटीन में चलते हुए हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी मैं अगर अपनी बात करूँ, मेरी बीइंग अ डॉटर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी बीइंग अ सिटीज़न क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी बीइंग अ मुस्लिम क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी बीइंग अ वाइफ क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी बीइंग अ मदर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है. हर रिस्पॉन्सिबिलिटी को मुझे एक्सेप्ट करना है और मुझे उसको फुलफ़िल करना है. जब तक ये नहीं आप करते आप इमोशनल मैच्योरिटी की तरफ आप नहीं जा पाते. आप जब इसमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी ज़िम्मेदारियों में आप डंडी मारना शुरू हो जाते हैं, आप जब इन चीज़ों से हटना शुरू हो जाते हैं, जो आपकी ज़िम्मेदारी है आप उसको समझें और उसको एक्सेप्ट करने की कोशिश करें. जब आप इससे हटते हैं तो आप इमोशनल इमेच्योरिटी की तरफ जा रहे होते हैं. इसके अलावा अपनी लाइफ में अपना विजन क्लियर कर लें, अपना एक गोल सेट कर लें. मैं पहले भी 1-2 वीडियोस में मैंने अपनी गोल सेटिंग पे बात की है कि लाइफ में गोल सेटिंग इज़ वेरी नेसेसरी. गोल सेटिंग बहुत ज़रूरी है. जब हम गोल सेटिंग नहीं करते, जब हमारा विजन क्लियर नहीं होता कि व्हाट आई हैव टू डू इन माई लाइफ, तो हमारा मतलब हम उस तरह से अपनी लाइफ में चल नहीं पाते. हमें डिप्रेशन भी होता है, हमें एंजाइटीज़ भी होती हैं, हमें उलझने भी होती हैं, हमें स्ट्रेस भी होता है. तो ये चीज़ें तब ख़त्म हो जाती हैं जब हमें पता होता है कि हमारा विजन क्लियर है. आई हैव टू अचीव दिस पॉइंट, मैंने इस पॉइंट को अचीव करना है और इस तरह से अचीव करना है. और अपना गोल और अपना विजन उस चीज़ में क्लियर करें. अपना गोल ऐसी चीज़ को बनाएं जो आपको दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी दे सके. कोई भी वो गोल हो सकता है. आप अपना एक गोल सेट करें और फिर आप उस पर काम करना शुरू कर दें. ठीक है, और आप अपने गोल पे आप फिर उस पर कंसिस्टेंट भी रहें. ये नहीं कि आपने एक दिन में अपना गोल बनाया और फिर अगले दिन आपने, जैसे आप गुस्सा बात करते हैं, आप अपना गोल सेट कर लें कि मैंने भाई अपना अब गुस्सा नहीं करना. आपको आपका विजन क्लियर है कि मैंने एग्रेसिव नहीं होना एट एनी कॉस्ट. आप डेली रात को अपना एहतसाब करें कि भाई अब आप कितना गुस्सा कर रहे हैं, आज आपने कितना गुस्सा किया, आज आपने कितना गुस्सा किया, या आज आपने कितना स्ट्रेस दिया. जब आपने अपना विजन आपको क्लियर होता है कि भाई मैंने ये चीज़ अचीव करनी ही करनी है, तो आप ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो उस पर काम करना शुरू होते हैं और आप ज़्यादा जो है वो इमोशनली ज़्यादा मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं. इसके अलावा आप अपनी लाइफ में, जब तक आपकी लाइफ में कोई रोल मॉडल नहीं होता, आप यूजुअली देखें एज अ ह्यूमन बीइंग
ہر کسی کا اپنا اپنا رول ماڈل ہوتا ہے. بچہ جب دنیا میں آتا ہے جیسے ہی وہ تھوڑا سا ایکٹیو ہوتا ہے وہ دیکھنا شروع ہو جاتا ہے کہ میں کس کو کاپی کروں گا. وہ اپنے پیرنٹس کو اپنا رول ماڈل بنا لیتا ہے. آپ کی لائف میں کوئی نہ کوئی رول ماڈل ایسا ضرور ہوتا ہے جس کو آپ دیکھتے ہیں اور ویسے ہی آپ بیہیو کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ دیکھیں کہ آپ ایک بہتر رول ماڈل چنیں جس میں وہ تمام کوالٹیز ہوں جو اس کو معاشرے میں بھی جو اس کے لیے بہتر ثابت ہو رہی ہیں اور جو اس کے لیے آخرت کے لیے بھی اس کے لیے اچھی ہیں. مطلب جو مورلی بھی اسٹرانگ ہے, اسپرچولی بھی اسٹرانگ ہے, ایموشنلی بھی اسٹرانگ ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کا رول ماڈل لیں اور پھر دیکھیں کہ اس کے اندر کیا کیا کوالٹیز ہیں اور کیا کیا کوالٹیز آپ کو اس کے مطابق اپنے اندر جو ہے وہ لانے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ اپنی لائف میں فلیکسیبلٹی بھی لے کے آئیں. ہمیں بہت سارے پرابلمس اس وقت فیس کرنا پڑتے ہیں جب ہمارے اندر فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی. ہم غلطی کرتے ہیں اور ہم مانتے ہی نہیں ہیں کہ ہم نے غلطی کی ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ غصہ کرتے ہو, یو ہیو ٹو کنٹرول یور ایگریشن. ہم کہتے ہیں کہ نہیں اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, میں غصہ کر رہی ہوں تو بس میں کر رہی ہوں, میری عادت ایسی ہے, میرا مزاج ایسا ہے. اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. مطلب آپ کے اندر اگر غصہ ہے تو آپ اس چیز پہ فخر کرنے کی بجائے کہ میرے اندر غصہ ہے, میرے اندر ایک ٹاکسسٹی ہے, آپ اس چیز پہ مطلب بجائے اس کی کہ آپ اس کو بدلیں, آپ اس چیز کو مطلب کر رہے ہیں کہ نہیں میں ہوں ہی ایسی. مطلب واٹ از دس کہ آپ ہیں ہی ایسی. آپ کو یو ہیو ٹو چینج یور سیلف ان اے بیٹر وے. آپ کو اپنے آپ کو ایک بہتر انداز میں بدلنا ہے, ایک ایسے انداز میں بدلنا ہے جس میں آپ زیادہ بہتر طریقے سے موو کر پائیں سوسائٹی میں. اگر آپ کے ایگریشن سے, آپ کی نگیٹیوٹی سے, آپ کے نگیٹو بیہیویئر سے لوگوں کو پرابلم ہو رہا ہے تو آپ کو یو مسٹ ہیو ٹو چینج یور سیلف. آپ کو ضروری ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو بدلنا یا اپنے آپ کو چینج کرنا چاہیے. تو اتنی فلیکسیبلٹی اپنے اندر رکھیں کہ دوسروں کی بات سن سکیں, اس کے مطابق اپنے آپ کو بدلیں اور آپ دوسروں کو بھی ایکسیپٹ کر سکیں. نہ کہ صرف آپ اپنے لیے صرف ایگو سینٹرزم آپ کے اندر ہو. آپ اپنی ایگو سینٹرزم کو لیس کرتے ہوئے, اپنی فلیکسیبلٹی دکھاتے ہوئے دوسروں کو ایکسیپٹ کریں اور اپنی غلطیوں کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں, تو آپ زیادہ بہتر انداز میں اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں اور زیادہ ایموشنلی میچور ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو لاسٹ تھنگ جو بہت ضروری ہے, بہت ہی ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اسپرچولی اپنے آپ کو اسٹرانگ بنائیں. آپ اپنا کنیکشن اللہ کے ساتھ جتنا اسٹرانگ کریں گے آپ اتنے ہی ایموشنلی میچور ہوں گے. ہمارے اندر ایموشنل امیچورٹی سب سے زیادہ اس وقت آتی ہے جب ہمارا اللہ تعالیٰ پہ توکل نہیں ہوتا, جب ہمارا تقوی اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا. ہم چیزوں میں بہت جلدی پریشان ہو جاتے ہیں, ہم چیزوں میں بہت جلدی اسٹریس کھا جاتے ہیں, ہم چیزوں میں بہت جلدی پینک ہو جاتے ہیں, ہم چیزوں میں بہت جلدی ایگریشن میں آ جاتے ہیں. تو یہ چیزیں جب تک ہم مطلب اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا ایک تعلق مضبوط نہیں کرتے, جب تک ہم یہ نہیں سمجھتے کہ کون سی چیزیں ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا ہمیں کن چیزوں میں ہم سے کیا ڈیمانڈ کی گئی ہے, جب آپ اسپرچولی ان چیزوں کو پریکٹس کرنا شروع کرتے ہیں تو آپ آٹومیٹکلی ایموشنلی میچور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کے اندر زیادہ جو ہے وہ ایموشنل میچورٹی آنا شروع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ کوشش کریں کہ تھوڑا بولیں, اتنا بولیں جتنا آپ کا بولنا دوسرے کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے. یوزلی ایسا ہوتا ہے ہم بہت زیادہ بولتے ہیں جس سے ہم بہت زیادہ دوسروں کا دل بھی دکھا جاتے ہیں اور بہت زیادہ ڈسٹربنس بھی ہماری وجہ سے سوسائٹی میں ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اس طرح سے آپ زیادہ مطلب اسپرچول پریکٹس میں رہتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو کنٹرول بھی رکھتے ہیں, تو آپ زیادہ ایموشنل میچورٹی کو اچیو کر سکتے ہیں. آئی ہوپ کہ سارے پوائنٹس آپ کو کلیئر ہوئے ہوں گے. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ میں آؤں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.